أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حافظ لمحول ألف خड़ी زبر يا زبر يا تا زبر لم تل تل قبش باقوب را خड़ी زبر قوب تل قوب فا زبر فا قاف زبر زا قز فقد ذا زبر زا فقد ذا با زبر با فقد زبا وا زبر وا عين زبر وعا صوت खड़ी زبر صا وعا صا। ये खड़ी जबर की अलामत है। जिस पर खड़ी जबर की अलामत हो उसे दो लफ्जों के बराबर लंबा करके पढ़ते। सब पेश मीम सुम मीम जबर माम सुम्मा, ये शद की अलामत है। जिस पर शद की अलामत हो एक दफ़ा उसे पिछले लफ्ज से मिलाते हैं, फिर जो उस पर हरकत हो जेर जबर पेश वो पढ़ते हैं। सब पेश मीम सुम मीम जबर मा सुम्मा, अली जबर दाल आद बा जबर बा आद बा रा जबर रा आद बा रा, या जबर सिन यस आइन खड़ी जबर यस फा जबर फा हा जबर हा फहा, शीन जबर शा फहाशा, रा जबर रा फहाशारा, फा जबर फा नून जबर अलिफ ना फाना, दल खड़ी जबर दा फनादा, फा जबर फा قاف زبر ألف का فقا لام زبر لا فقال ألف زبر نون زبر ألف نا أنا را زبر با رب با پیش بو ربو قا پیش کو ربکو میم پیش لامل ربکمل ألف زبرين ربكمل لم خड़ी زبر لا ربكم الأعلى